मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब अल्लाह तुम्हारी मनपसंद चीज़ देने वाला होगा तो तुम्हें ये निशानी ज़रूर दिखाएगा। प्यारे दोस्तों, अगर तुम्हारे दिल में भी ये ख्याल आ रहा है कि क्या तुम ही वो खुशनसीब हो जिनको अल्लाह उनकी मनचाही चीज़ अता करके उन पर मौजज़ात के दर खोलने वाला है, और अगर तुम किसी मौजूदे के इंतज़ार में हो तो याद रखो अल्लाह अपने बंदे को उसकी पसंदीदा चीज़ से नवाजना चाहता है। तो ये एक ख़ास निशानी उसे पहले दिखाता है। मेरे रब का कुरान इस बात की वजाहत कर रहा है कि वो किन लोगों के लिए मौजूदात देख के दर खोलता है, किन लोगों को उनकी मनचाही चीज़ अता करता है और किन लोगों से नाराज़ होकर उन पर अपनी रहमत के दरवाजे बंद कर देता है। तो याद रखो कि अल्लाह तुम्हारी मनचाही चीज़ को तुम्हारे नसीब का हिस्सा तब बनाता है जब तुम्हारे अल्फाज नाकाम हो जाते हैं और अल्फाजों की जगह आंसू तुम्हारा हाल दिल बयान करने लगते हैं। जब तुम्हारे सब्र की आखिरी हद होती है और तमाम दरवाजे बंद नज़र आते हैं, मगर दिल फिर भी कह रहा होता है कि बस थोड़ा सब्र और ये दरवाजे तो तुझे बंद नज़र आ रहे हैं। एक दिन तेरा रब एक नहीं बल्कि हज़ारों दरवाजे खोल देगा। जब कोई दुआ कबूल होने में वक्त लेती है तो तुम्हें लगता है कि बस अब कहानी ख़त्म हो गई और फिर इंसान वो दुआ मांगना ही छोड़ देता है, मगर शायद कहानी तो वहीं से शुरू होती है। वो कुन कहता है और मौजूज़े हो जाते हैं। वो कुन कहता है और तकलीफ़ें नेमतों में बदल जाती हैं। वो कुन कहता है और तुम्हारे आंसू सुकून में बदल जाते हैं। वो कुन कहता है और टूटे दिल जुड़ जाते हैं। वह कुन कहता है और बंद दरवाजे खुल जाते हैं और रास्ते आसान हो जाते हैं। वो बस कुन कहता है और चीज़ें हो जाती हैं। याद रखो, तकदीर और किस्मत से ज़्यादा ताकत दुआ में होती है। और जानते हो कि वो कौन सी ऐसी ताकतवर दुआ है जो तुम्हें दोनों जहानों की एक एक चीज़ खरीद कर दे सकती है। वो है अल्लाह से हिदायत की दुआ। इस दुआ में इतनी ताकत है कि अल्लाह कहता है कि जब मेरा बंदा मेरे पास हिदायत की दुआ लेकर आता है तो मुझे उस पर इस कदर प्यार आता है कि मैं उसकी पसंदीदा दुआ पर कुन फरमा देता हूँ और उसकी दुआ और आखिरत दोनों संवार कर रख देता हूँ। प्यारे दोस्तों, अगर तुम अल्लाह से अपनी मनचाही चीज़ पाना चाहते हो तो याद रखो कि जब बंदा मोमिन अपने रब के साथ मुखलिसाना ताल्लुक़ रखता है और उसमें कोई मुनाफ़क़त नहीं रखता, कोई फ़रेब नहीं, तो अल्लाह का ताल्लुक़ भी उसके साथ वैसा ही होता है। अल्लाह फरमाता है कि मेरा बंदा मेरे बारे में जो कुछ गुमान करता है मैं वही सलूक उसके साथ करता हूँ। और अगर तुम अल्लाह से मौजूदात के दर खुलवाना चाहते हो तो अल्लाह से बड़े बड़े गुमान रखो। याद रखो, वो नसीब का हर लफ्ज़ बदल सकता है और ज़िंदगी का हर पहलू तुम्हारी चाहत के मुताबिक बना सकता है। रबी है जो मांगने पर खुश और ना मांगने पर खफा हो जाता है। और अगर तुम ये सोच रहे हो कि अल्लाह तुम्हारी पसंदीदा चीज़ तुम्हारे नसीब का हिस्सा कब बनाता है और अपना कुन कब फरमाता है, तो याद रखो कि जब तुम अल्लाह से मुखलिस दिल से मांगते हो और अपनी जात से किसी की हक तलफी नहीं करते तो अल्लाह भी तुम्हारे साथ भलाई का मामला करता है। तुम्हारा दिल साफ़ होता है तो अल्लाह खुद बढ़कर तुम्हारा साथ देता है और तुम्हारे काम में आसानी पैदा कर देता है। एक हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो लोग दूसरों पर रहम करते हैं तुम्हारा रब उन पर रहम फरमाता है। तुम रहम करो उन पर जो ज़मीन में है, खुदा तुम पर रहम फरमाए। और अगर आज कोई चीज़ तुम्हें बेशुमार दुआ और ज़िक्र अस्कार के बावजूद भी हासिल नहीं हो रही है तो सुनो, अल्लाह तुमसे फरमाता है मेरे बंदे, अगर तू मेरी रज़ा पर राज़ी हो जाए कि अल्लाह जो तू मुझे देना चाहता है मैं उसी पर राज़ी हूँ, तो वो फरमाता है कि मैं तुझे वो भी दूंगा जो तू अपने लिए चाहता है। अल्लाह कुरान में कहता है कि जिसने मुझे राज़ी कर लिया मैं ना उसे हर परेशानी से निजात और पुरसुकून ज़िंदगी अता करूँगा। सुनो, अगर अल्लाह ने तुम्हारे दिल में किसी चीज़ की चाहत डाली है और उसे पाने की तड़प तुम्हें तहज्जुद तक ले आई है तो देखना तुम्हारी दुआ सुनी जा चुकी है, तुम्हारा सब्र का सिला लिखा जा चुका है। अब तुम्हें तुम्हारे यकीन के मौज़े दिखाए जाएंगे ताकि तुम जान सको कि मुखलिस दिल इख्तिताम में हमेशा जीत जाता है और तकदीर अल्लाह के एक इशारे पर बदल जाया करती है। प्यारे दोस्तों, क्योंकि अल्लाह की मोहब्बत इतनी ख़ास होती है कि अगर इंसान जानमाज़ पर सिर्फ सर झुकाकर बैठा रहे, कुछ भी ना भी बोले, तब भी वो रब कुछ लम्हे बाद ऐसा सुकून बंदे के दिल में उतार देता है कि लगता है जैसे उस रब ने परेशान दिल को ये समझा दिया हो कि मेरे बंदे ना उम्मीद ना हो, मैं हूँ ना, सब ठीक कर दूंगा, बस तुम अल्लाह की चाहत पर राज़ी हो जाओ।
تاکہ وہ تمہیں تمہاری چاہت سے بھی زیادہ نواز دے۔ اور جب اللہ آپ کو آپ کی پسندیدہ چیز دینا چاہتا ہے تو یہ خاص اشارے ضرور ظاہر کرتا ہے۔ بعض دفعہ چیزیں کتنی ہی ناممکن نظر آ رہی ہوں، لیکن ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ معجزے ہوتے ہیں ان خاص لوگوں کے لیے جن کے خاص عمل اللہ سے کن کہلوا دیتے ہیں۔ جب آپ اللہ پر توکل کرتے ہیں تو اللہ ناممکن کو بھی ممکن کر دکھاتا ہے۔ اور یاد رکھو کہ جب آپ کچھ کرنے کا ارادہ کر لیں اور ساتھ دعا بھی مانگیں تو وہ ہو کر ہی رہتا ہے۔ آپ کی دعا کی قبولیت کی ایک خاص علامت یہ ہے کہ آپ کی دعا آپ کو بدلنا شروع کر دیتی ہے۔ قبولیت کا اشارہ ہے کہ جب کچھ کرنے کا ارادہ کر لیں اور کسی بھی چیز کا خوف نہ کھائیں سوائے اللہ کے، اور اپنی منزل کو پانے میں کبھی ہمت نہ ہاریں چاہے کتنی ہی مشکل ہو۔ آپ اپنا سفر جاری رکھیں اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھیں تو خوبصورت معجزے بھی آپ کا مقدر بن جاتے ہیں۔ اللہ نے خود قرآن میں آپ کو اس کا اشارہ کیا ہے کہ میں اپنے بندوں کو وہ دوں گا جس کی وہ کوشش کرے گا۔ یاد رکھیں آپ کی قسمت کا لکھا ہوا چل کر آتا ہے، اور اگر وہ نہ بھی آئے تو آپ کو وہاں سے بلا لیتا ہے جہاں سے آپ سوچنا ختم کر دیتے ہیں۔ وہیں سے اللہ کی تدبیر کام کرنا شروع کر دیتی ہے، اور جو چیز آپ کے وہم گمان میں بھی نہیں ہوتی وہی آپ کی قسمت میں لکھی ہوتی ہے۔ جانتے ہیں اللہ اچھوں کے ساتھ کبھی برا نہیں کرتا۔ اچھوں کے امتحان زیادہ ہوتے ہیں، اور جن کے امتحان زیادہ ہوتے ہیں ان کا درجہ بھی بڑا بلند ہوتے ہیں۔ پیارے دوستو، جانتے ہیں کہ اللہ کن لوگوں کو معجزات کی راہ دکھاتا ہے، اس کے کیا اشارے ہیں؟ یاد رکھیں جس طرح دل کا خالق کائنات سے گہرا تعلق ہے، بالکل اسی طرح تہجد کا وقت خالق کائنات سے گہرا تعلق ہے۔ پیارے دوستو، اس وقت وہ رب اپنی رحمت کے ساتھ متوجہ ہو کر آپ کو اس سے قریب کر کے آپ کی فریاد کو بڑی غور سے سنتا ہے۔ پیارے دوستو، کیونکہ تہجد تو ہے ہی عطاؤں کا دروازہ، تو اگر آپ کو من پسند چیز کی تڑپ آپ کو تہجد تک لے گئی ہے تو یہ اس بات کا بعض اشارہ ہے کہ اللہ نے آپ کو عطا کی ہے۔ پیارے دوستو، اللہ نے آپ کو خود ان مقبول ساعات میں مانگنے کی توفیق عطا کی ہے، اور بہت جلد آپ کی تمام ناممکن دعاؤں کو قبولیت کا شرف بخشنے والا ہے، اور پھر اپنے کرم سے آپ کے لیے معجزوں کے ایسے در کھولتا ہے جو آپ کی خوشیوں کا جہاں آپ کے قدموں پر ڈھیر کرنے کا سبب بنتا ہے۔ اور جو اللہ کی خاطر صبر کر لیتا ہے تو اللہ بھی اسے اپنی خاص نعمتوں سے نوازتا ہے۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے ضرور قبول ہوں گی تمہاری دعائیں، یہ وعدہ ہے تم سے اللہ کا۔ اللہ تمہاری بہترین کے لیے دیر ضرور کرتا ہے لیکن وہ نہ نہیں بولتا آپ کی دعاؤں کو نہ اپنے وعدوں کو، اور بے شک وہ اپنے وعدوں کا بڑا سچا ہے۔ ان کی تمام خواہشیں پوری کرتا ہے جو وہ چاہتے ہیں۔ کوئی بھی کہانی جو تہجد تک پہنچ جاتی ہے پھر وہ کبھی ادھوری نہیں رہتی۔ تہجد میں بہنے والا ہر آنسو اللہ سے کن کہلوانے کی سفارش کرتا ہے، اور تہجد کی نماز ہی موضوع کا ذریعہ ہے۔ اور یہ یاد رکھیں کہ جو آپ کے نصیب میں بہتر ہے وہ آپ کو آپ کی تہجد کی دعاؤں کی وجہ سے بہت جلد حاصل ہو جائے گا، جس کا آپ کو انتظار ہے، جس کے لیے آپ روتے ہیں، جس کے لیے آپ راتوں کو اٹھ کر دعائیں مانگتے ہیں۔ یہ یاد رکھیں آپ دعا تک خود نہیں پہنچتے بلکہ آپ کو دعا تک لایا جاتا ہے، اور آپ کے ہاتھوں کا دعا میں اٹھنا اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ آپ کو نوازنا چاہتا ہے۔ جو اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر کے اللہ کے ہو جاتے ہیں تو اللہ انہیں اپنے سوا سب سے بے نیاز کر دیتا ہے، پھر وہ کسی کے محتاج نہیں رہتے، وہ بس اللہ کے در کے غلام ہو جاتے ہیں۔ وہ صبر کرنا سیکھ لیتے ہیں، اللہ کی رضا میں راضی رہتے ہیں، اور اللہ کی مدد ان کے لیے وہاں سے آتی ہے جہاں سے کسی کے گمان میں بھی نہیں ہوتی۔ پھر ان کے لیے اللہ راستہ خود بناتا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ صبر انسان کو تب آتا ہے جب وہ اللہ پر بے پناہ یقین رکھتا ہے۔ اور سوچو جس شخص نے اللہ کے ہر فیصلے پر سر جھکانا سیکھ لیا اور صبر کر لیا، اسے پھر دنیا کی کون سی چیز توڑ سکتی ہے؟ اس لیے ہمیں اپنی زندگی اسی رب کے حوالے کر دینی چاہیے جس کا پہلے ہی ہماری سانسوں اور لمحوں پر اختیار ہے۔ تبھی ہم دنیا اور آخرت میں ایک پرسکون زندگی گزارنے کے قابل ہو سکیں گے۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو آگے اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔